बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब की सलामती चाहता हूँ। इंसान जब पैदा होता है उसे कमज़ोर समझा जाता है, जबकि वो कमज़ोर नहीं बल्कि नाजुक होता है। दुनिया समझती है कि वो कमज़ोर होता है, उसे पालने के लिए उस पर कुछ एहसान करने वाले होते हैं, कुछ उसकी हिफाजत करते हैं, उसका कमज़ोरी में साथ देते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। इंसान कमज़ोर नहीं बल्कि नाजुक होता है और उसे कमज़ोरी में संभालने वाले नहीं बल्कि नाजुकी में उसका ख्याल रखने वाले दिए जाते हैं। वह खूबसूरत सा एहसास का तोहफ़ा होता है, एक नाजुक सा फूल होता है, उसकी केयर के लिए कुछ लोग उसके साथ होते हैं और ये सिलसिला मोहब्बत से, प्यार से, इस कुर्ब से चलता है। उसे माँ दी जाती है कि जिससे बढ़कर कोई रिश्ता माना ही नहीं जाता। वो इतनी उसके साथ करीब होती है कि उसके रिश्ते में वो हकीकतों को, मोहब्बतों को पहचानता है। उससे ज़्यादा मोहब्बत वो किसी से कर नहीं पाता। वो उसे अपना सुकून महसूस करता है और इसके साथ उससे बढ़कर एक और मकाम होता है जो उसका बाप होता है, जो उसके लिए सर का साया होता है, उसका मुकम्मल ख्याल रखता है, उसके लिए ख़ुद को कुर्बान करता है, अपनी जान को मुश्किल में डालता है। उसकी जान जोखिम में होती है उस नाजुक से फूल की परवरिश के लिए। वो ऐसा माली होता है कि जो अपनी जवानी को भुलाकर अपनी ज़ईफ़ी की जर्नियों के साथ उसको पानी देता है, उसे पानी से सैराब करता है। मर्द को ये माँ का रिश्ता इसलिए दिया गया ताकि वो औरत की इज़्ज़त समझे, और बेटी को बाप का रिश्ता इसलिए दिया गया ताकि वो मर्द की ताज़ीम और उसका हक़ समझे, उसकी मोहब्बत को समझे। जब इंसान बड़ा होता है तो ये दोनों चीज़ें ही भूल जाता है। मर्द और औरत, लड़का और लड़की, इन्हीं दोनों बातों को भूल जाते हैं। मर्द अपनी ख्वाहिश के लिए, एक नक्स के लिए, एक बुराई के लिए, बुरी चीज़ के लिए, जो कि इस्लाम में नहीं, इस्लाम से हट कर भी एक नाकिस चीज़ जानी जाती है, उस बात के लिए वो औरत की ताज़ीम भूल जाता है और औरत मर्द का मकाम, उसकी इज़्ज़त, उसका हक़ भूल जाती है, उसका लिहाज नहीं करती, जो मर्द को गवारा नहीं होता। और जब औरत की इज़्ज़त नहीं की जाती तो औरत की नज़र में मर्द गिर जाता है, उसकी शान वो नहीं रहती। इन दोनों चीज़ों को लेकर चलने पर यह दूरी पैदा होती है, ये डिस्टर्बेंस, ये तंगी पैदा होती है। दोनों एक दूसरे से दूर होने लगते हैं और इसी तरह मुआशरा बढ़ जाता है, शऊर अलग हो जाता है, नफ्सियात दूर हो जाती हैं। जब दोनों समझ लेंगे कि एक दूसरे पर उनका हक़ क्या है, कोई उनमें से ऐसा नहीं है कि जो बड़ा हो, कि जिसका ज़्यादा हक़ हो, कि दूसरा उसका ग़ुलाम हो, ऐसा हरगिज़ नहीं है। अलबत्ता मर्द के लिए ये है कि वो औरत पर हाकिम होता है, अपनी पार्टनर के साथ उसका ऐसा रिश्ता होता है कि वो उस पर हुक्म इस लिहाज से चलाता है ताकि वो उसकी हिफाजत करे, उसका ख्याल रख सके। ऐसा हरगिज़ नहीं होता कि वो उससे अपनी ग़ुलामी करवाने लगे, जो वो कहे वैसा ही हो, जो वो न चाहे वैसा ना हो, यूँ बिल्कुल नहीं हो सकता। जो मेरिट हो, जो हक़ बनता हो, वो बात वो कह सकता है। इसी तरह औरत वो फरमाइश कर सकती है कि जो मर्द पूरी कर सकता हो, जिसका हक़ बनता हो, जिसका कोई उसूल बनता हो, तकाज़ा हो, उसका भी कोई मेयार हो। जब औरत बेजा फरमाइशें करने लगे, हक़ जताने लगे और वो ऑर्डर करने लगे, तब भी रिश्ते बर्बाद हो जाते हैं, तब भी नतीजा और असल कोई नहीं रहती और इस तरह तफरीक पैदा होती है, दोनों एक दूसरे से दूर होते हैं। इन दोनों चीज़ों को समझने के लिए दोनों को अपनी असल को समझना होगा। इस्लाम में तो यूँ कहा गया कि हर एक चीज़ के जोड़े पैदा हुए हैं। तो जब जोड़े पैदा हुए हैं तो उसका माना ये है कि दोनों का एक ही चीज़ से ताल्लुक़ है, एक ही चीज़ से दो सूरतें वजूद में आई हैं, दोनों एक ही मिट्टी का, एक ही ख़मीर का हिस्सा हैं, एक ही मादा से दो चीज़ें बना दी गई दो सूरतों में, दोनों एक दूसरे के लिए हैं। इसे कहते हैं पार्टनरशिप। लोगों को पार्टनरशिप की आज तक समझ नहीं आई, कोई दूसरा आके उसका पार्टनर नहीं बना, उसका अपना ख़मीर है, अपनी मिट्टी है, उसका अपना हिस्सा है कि दो जुज़ में वो दोनों बटे हैं, दो हिस्सों में तकसीम हुए हैं, दोनों एक दूसरे के लिए हैं। अब दोनों एक दूसरे को उस करीबी से, उस कुर्ब से, उस साथ से देखें तो उनमें मोहब्बत भी होगी, उनमें एतमाद भी होगा और हुस्न ख़याल की पाकीज़गी भी होगी। दोनों एक दूसरे का साथ भी देंगे, मोहब्बत बाकी रहेगी, एक दूसरे के दुख सुख में दोनों शरीक होंगे, एक दूसरे का दुख तकलीफ़ देगा और एक दूसरे के सुख को ही चाहेंगे, एक दूसरे खुशियों में ही जीना तलब करेंगे, इसी को चाहेंगे। उनकी खुशी एक होती है, उनका गम ही एक होता है। ऐसा हरगिज़ नहीं कि एक का गम अलग हो और दूसरा उसके गम को महसूस कर रहा है, या उसकी खुशी अलग है और दूसरा उससे खुश हो रहा है। दोनों की एक ही खुशी है, एक ही गम है। जो एक बात से गमगीन है, दूसरे पर उस गम का असर होता है। दोनों उस एक गम को एक ही जैसे महसूस करने वाले हैं।
اور جب دونوں میں سے کوئی ایک خوش ہے تو وہ خوشی دونوں کا حصہ ہے، دونوں کے جسم سے، روح سے، ان کے خیال سے اس کا تعلق ہے۔ ایک ہی خوشی ہے، وہ اپنی خوشی کو ہی محسوس کرتا ہے۔ ایک دوسرے سے جدا، یعنی دو جسموں میں رہتے ہیں لیکن ایک دوسرے میں ہی جیتے ہیں۔ جب وہ ایک دوسرے میں رہیں گے تو یہ پارٹنرشپ باقی رہے گی۔ اب یہاں سے چیز پیدا ہوگی سپورٹ، دونوں ایک دوسرے کے لیے سپورٹیو کیسے ہیں۔ جب وہ سمجھ پائیں گے کہ ایک دوسرے کے لیے ہیں وہ دونوں، تو یہاں ایک کو دوسرے کے لیے خبر ہوگی کہ مجھے اسے ہر مقام پہ سپورٹ کرنا ہے۔ جب اسے خیال نہیں ہوگا کہ مجھے یہاں سپورٹ چاہیے، تب بھی وہ دوسرا اس کے لیے سپورٹیو ہوگا۔ وہ اس کے لیے سوچتا ہوگا کہ مجھے اس کے لیے کیا کیا چاہیے، اسے کیا ہونا چاہیے، اس کے لیے میں کیا کروں، اسے میں کس بات پہ تیار کروں، کس بات پہ آمادہ کروں، اس کا فائدہ کیا ہے، اسے کس طرف جانا چاہیے، اسے کیا کرنا، اس کے لیے بہتر کیا ہے، اسے کیا چاہیے، اسے کیا حاصل کرنا چاہیے۔ اب وہ مرد بھی ہو سکتا ہے، وہ عورت بھی ہو سکتی ہے۔ دونوں یہ جب پارٹنر ایک دوسرے کے لیے اس طرح سوچیں گے تو اسے پارٹنرشپ کہا جائے گا، دا بیسٹ پارٹنرشپ اور بیسٹ سپورٹیو پارٹنرشپ۔ دونوں اس طرح تب خیال رکھیں گے جب یہ شعور ہوگا، ایک دوسرے کو اس طرح پہچانتے ہوں گے کہ وہ ایک ہی ہیں، ان دونوں کا ایک دوسرے پہ حق ہے۔ جو چیز انہیں ان سے دور کرتی ہے، بے چینی پیدا کرتی ہے، وہ ان میں سے نہیں، وہ باہر سے آئی ہے۔ جب وہ ایک دوسرے کا نقص یعنی صفائی ستھرائی ایسے ماحول کو پسند نہیں کرتا، اسے اونچی آواز میں بولنے کی عادت ہے کہ جو دوسرے کے لیے مناسب نہیں، تو وہ دوسرے کا نہ سوچے، وہ یہ دیکھے کہ حقیقت میں یہ چیز اچھی نہیں ہے۔ اس لیے اس کا حق ہے کہ وہ دوسرے کا خیال رکھے اپنے لیے۔ دونوں اس مقام سے اٹھ کے، دونوں اس بیڈ کلاس سے اٹھ کے گریڈ کلاس میں، اپر اور بیسٹ کلاس میں، ہائر کلاس میں جئیں گے تو وہ ایک دوسرے کو سمجھتے بھی ہوں گے اور ایک دوسرے کی زندگی بھی جئیں گے۔ ایک ہی زندگی ہے کہ جس میں دو بٹے ہوتے ہیں، دونوں کی ایک ہی زندگی ہوتی ہے، وہ دونوں ایک ہی زندگی، اپنی ایک ساتھ ایک زندگی جئیں گے۔ پھر یہ پریشانی نہیں ہوگی کہ مجھے اس کی سپورٹ کے لیے کتنی تکلیف ہو رہی ہے، بلکہ جتنی زیادہ تکلیف اسے اس کی سپورٹ میں ہوگی، اسے محسوس کرنا ہوگا، اس تکلیف کو برداشت کرنا ہوگا، وہ اتنا ہی اسے اچھا اور پیارا جانے گا، اسے اتنا ہی اچھا لگے گا، وہ اس میں اتنا ہی سکون اور بھلائی میں رہے گا، پسند کرے گا، اسے وہ چیز اتنی ہی پرلطف اور پیاری لگے گی، وہ اسے چین دینے لگے گی۔ ایک دوسرے کی سپورٹ ایک دوسرے کی مخالفت کرنے والوں کے مقابلے میں ہوتی ہے۔ جو آپ کے پارٹنر کی مخالفت کرے، آپ اس کو روکیں، اس کی مخالفت کریں۔ اپنے پارٹنر کے لیے آپ کو لڑنا ہے، آپ نے وہاں اس کی سپورٹ کرنی ہے، اس طرح اس کا خیال رکھنا ہے۔ آپ اپنا کوئی کام کسی جگہ چھوڑ سکتے ہیں اپنے پارٹنر کے لیے تو وہ چھوڑنا ہوگا۔ یہ اہمیت نہ دیں کہ میرا یہ کام ہے، میں نے کرنا ہے۔ یہ زندگی ہے، یہ دنیا ہے، اس کا قانون ایسا ہے کہ زندگی رکتی نہیں ہے، یہ دنیا رکتی نہیں ہے، اس کا سلسلہ چلا رہتا ہے۔ ایک جگہ پہ رستے بند ہوتے ہیں تو نئے رستے کھل جاتے ہیں۔ اگر کہیں اس کے لیے خود کو قربان کرنا پڑے گا تو اس سے نئی جگہ بنے گی، نیا رستہ نکلے گا۔ یقین اور اعتماد سے انسان آگے بڑھے گا، پھر آپ نئی چیز اس سے بہتر حاصل کر لیں گے۔ آپ کو اپنے پارٹنر کو بچانا چاہیے، اسے نہیں کھونا چاہیے، وہ آپ کا سب سے بڑا لاس ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ جئیں گے ہی کیا؟ آپ کی کون سی زندگی ہوگی جو آپ اکیلے جئیں گے؟ اور یہ محبت، یہ قرب انسان کی زندگی کا سب سے خوبصورت، سب سے سنہری پل ہے، ایک خوبصورت لمحہ ہے، اس کا جز ہے، اس کی آنکھوں کا نور ہے۔ اس طرح آپ کا پارٹنر، آپ کے بہن بھائی، آپ کے دوست اور ہسبینڈ وائف جو بھی ہیں، خصوصاً یہ ایک رشتہ ان سب کے لیے یہ ضروری ہے، اور اس چیز کو لے کے چلنا ہوگا۔ بیسٹ سپورٹیو پارٹنرشپ یہی ہوگی۔ جب تک دونوں میں محبت باقی ہوگی تب تک دونوں سپورٹیو ہوں گے۔ جب محبت نہیں رہے گی تب دونوں سپورٹیو نہیں ہوں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ سوچ کے سپورٹ کریں اس لیے کہ جی محبت ہو۔ سپورٹ سے محبت نہیں، محبت سے سپورٹ ہوگی۔ اگر آپ محبت سے سپورٹ کر رہے ہیں تو پھر سپورٹ کے بدلے محبت ہوگی، کہ وہ محبت کو پہچانے گا، سپورٹ نہیں۔ جب آپ مطلب کے لیے سپورٹ کریں گے تو وہ لا حاصل ہوگی، اس سے مقصد اور اس سے وہ نتیجہ، اس سے وہ حقیقت، اس سے وہ ساتھ حاصل نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ، سلامت رہیں۔